वेलकम बैक जी। और एनसीए जिस वजह से जाना जाता है, वो खुशी, वो एंजॉयमेंट जो है वो जारी हो चुकी है। डेलीगेशन आना शुरू हो चुके हैं, गेस्ट आना शुरू हो चुके हैं, माहौल जमना बनना शुरू हो चुका है। और हमारे साथ वीसी साहब मौजूद है। वीसी से मुझे ये बताइएगा, जो एनवायरमेंट राइट नाउ मौजूद है यहाँ पर, जो हम लोगों को एक वाइब नजर आ रही है, क्या कमाल वाइब है, क्या और भी सरप्राइजेस अभी बाकी है? देखिए जी, लाइव पेंटिंग चल रही है इधर, ये म्यूजिक भी लाइव चल रहा है, और काइट बेकिंग की वर्कशॉप भी जारी है, और फूड स्टॉल है कई जो फ्रेश बन रहा है। और ये डेलीगेशन आप देख रहे हैं, ये ऑस्ट्रेलिया, टर्की, इटली, बेल्जियम, डेनमार्क, सऊदी अरेबिया, मोरक्को, पैलेस्टाइन, ये इतने सारे आए हुए और बच्चे एंजॉय कर रहे हैं। यानी कि हर जगह जो भी जिस भी एज ग्रुप के लोग आएंगे यहाँ पर एंजॉय ही करेंगे। जी जी कर रहे हैं जी, बिल्कुल ऐसा ही है। सर मुझे ये बताइएगा, ओवरऑल जो ये इवेंट बहुत सक्सेसफुल रहा, आज थर्ड डे है इवेंट का, और जिस तरह से हमने सक्सेसफुली इसको कैरी ऑन किया, हमने पेचे लगाए, हम लोगों ने बो काटा देखा, सदाई देखी, हम लोगों ने ढोल देखा, हम लोगों ने कॉन्सर्ट्स देखे, कवाली नाइट हुई, क्या क्या था जो हमने यहाँ पर नहीं देखा है। ओवरऑल इस सक्सेसफुल इवेंट के बारे में क्या कहना चाहिए आप? देखिए जी, एक गैप था बहुत बड़ा लास्ट 20 ईयर्स में, क्योंकि कोई फेस्टिविटी हमारे यहाँ कोई ख़ास तो है नहीं, यही एक है। और जितने सच धज से हुई है ये, और जितनी एनर्जी लोगों ने इसमें हमें देखने को मिली है, और ये तो एक मैं समझता हूँ बहुत बड़ी एक कामयाब पॉलिसी का नतीजा थी, जो कि एक स्टेप लिया, और ये जारी रहना चाहिए, क्योंकि जो इन्वॉल्वमेंट है पब्लिक की, लोगों की, एक गैप था। मैं समझ रहा हूँ कि जो यूथ को इंगेज ये किया गया है, और ये यूथ को अपॉर्चुनिटीज़ मिलनी चाहिए, वरना नौजवानों पे शिकायत आती है कि नौजवान ये कर रहे हैं और वो कर रहे हैं, वो सारा दिन उस पर फ़ोन पे रहते हैं। तो अब देखिए, लोग फ़ोन छोड़ के ये पतंगबाजी की तरफ आए, कम से कम हाथ को हरकत दी है। अभी भी मुझे पीछे ढोल की थाप जो है ना वो सुनाई दे रही है, और क्या ही मजा आ रहा है, क्या ही रिदम जो है वो दिखाई दे रहा है यहाँ पर। ऑल्सो मैं ये जानना चाहूंगी, एनसीए के जो स्टूडेंट्स हैं वो भी भरपूर हिस्सा ले रहे हैं। आउटसाइड द एनसीए जो स्टूडेंट्स होते हैं, जो बच्चे होते हैं, वो यही सोच रहे होते हैं, यार एनसीए के बच्चों में जो आर्ट है, जो क्रिएटिविटी है, वो कहीं और नजर नहीं आती है। इवन हम लोग अगर प्रोफेशनल साइड पे जाए, कॉर्पोरेट ऑफिस में भी जाए, तो एनसीए के बच्चों को जो है ना वो अलग ही वैल्यू मिलती है, क्योंकि क्रिएटिव माइंड्स होते हैं। आप क्या कहना चाहेंगे, जो एनसीए के स्टूडेंट्स हैं उन्होंने कितना भरपूर इसके अंदर जो है वो इन्वॉल्वमेंट? देखिए जी, ये सब, इसे डिज़ाइन भी उन्होंने किया है, इसे एग्जीक्यूट भी उन्होंने किया है, और परफॉर्म भी वही कर रहे हैं। और जहाँ तक आपने बात करें ना क्रिएटिविटी, तो हमारा ये जो खित्ता है ये बड़ा दरखेज है, बड़ा क्रिएटिव है, इसे मौका मिलना चाहिए। और ये जो मौके जो फराहम करना है, ये बहरहाल रियासत का काम है, और ये मौका उन्हें मिला, और उन्होंने इसमें भरपूर शिरकत आप देख रही हैं। एनसीए से या नॉन एनसीए, एक जनरल पब्लिक, सारा जो लाहौर है वो सड़क पे है, बल्कि लाहौर से नवा है वो भी लाहौर में मौजूद है। कितने लाख गाड़ियाँ के लाहौर में एंटर हुई हैं, आपके पास ये डाटा है, तो लोग खुश हैं। हाँ जी, बिल्कुल ऐसा ही है। बहुत शुक्रिया वाइस चांसलर साहब ने हमें टाइम दिया, और आप देख रहे हैं, नाज़रीन को हम लाइव दिखा रहे हैं कि भाई हमारे कैमरे के सामने जो है पतंगे गिर रही हैं, बो काटा हो रहा है, पेचे लग रहे हैं, और हवा का जो शिकायत आ रही थी ना, वो भी जो है वो जो है खत्म होना शुरू हो गई है। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र। आई एम गुड ऑल्सो। बहुत ही खूबसूरत कलर पहना है आपने माशाल्लाह, और आपके बालों को तो मैं लाजमी कॉम्प्लीमेंट करूंगी। व्हाट अ ब्यूटीफुल कलर। थैंक यू। अब मुझे ये बताएं, बसंत का मजा आ रहा है, एंजॉयमेंट हो रही है, आखिर क्या है ऐसा जो यहाँ पर मिसिंग है? आई एम ए लाहौरी थ्रू एंड थ्रू। सो बसंत, ग्रोइंग अप बहुत दफ़ा बसंत मनाई है, अंदरून शहर में मनाई है। माई हार्ट इज़ वेरी हैप्पी, माई हार्ट इज़ वेरी हैप्पी। आप सोचो, एक महीने से, जिसको कहते हैं ना कि हैप्पीनेस इज कंटेजियस, लोगों में आपको खुशी, लोगों के मुंह पे स्माइल नजर आ रही है। आई एम वेरी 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 हैप्पी। एंड आई लव आपकी चूड़ियाँ कितनी खूबसूरत लग रही हैं माशाल्लाह। देखें सही, आप देखें तो सही कि लाहौर बसंत आई है वापस, और रंगों को साथ लेकर आई है, और जो रंग हमें नजर आ रहे हैं वो हर चेहरे से पता चल रहा है कि अंदर से लोग खुश हैं। अंदर से वो कहते हैं ना, बाहर आई तो लौट आए हैं, फिर अदम से वो ख्वाब सारे, शबाब सारे। सो वेरी हैप्पी। आई होप कि ये साल में एक तो ये चलती रहे, अब कभी खत्म ना हो, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और 3 दिन के लिए सही, लेकिन चले साल में 2 दफा भी हो जाए तो क्या बात है। तो बाहर इज अ स्टेट ऑफ माइंड, दिस इज अ स्टेट ऑफ माइंड।
اینڈ اب بہت عرصے کے بعد مائی کڈس ڈونٹ نو واٹ بسنت از, مائی کڈس ڈونٹ نو واٹ. آپ نے سکھایا ان کو پتنگ کیسے اڑاتے ہیں, پیچے کیسے ڈالتے ہیں, چیپی کیا ہوتے ہیں؟ مجھے زیادہ خود بھی نہیں پتا. آپ کو پتنگ بھی نہیں اڑاتے؟ نہ یعنی کہ ہم ہوا میں پتنگوں کو دیکھ کے خوش ہو جاتے ہیں. خوش ہو جاتے ہیں, بالکل ہو جاتے ہیں, بالکل. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ میم, تھینک یو سو مچ. آگے بڑھتے ہیں, ایک اور میم ہمیں نظر آئی ہے, کیا ہی بسنت کے رنگ میں رنگی ہوئی, یلو کلر پہنا ہوا ہے اور کیا خوبصورت لگ رہی ہے, کمپلیمنٹ کر رہا ہے آپ کو. سو مچ, تھینک یو سو مچ. اچھا مجھے یہ بتائیں کتنی خوشی ہے بسنت کے واپس آنے کی؟ سب کہہ رہے ہیں 25 سال کے بعد بسنت واپس آئی ہے اور باہر لے کے آئی ہے, کیا کہیں گے آپ؟ بالکل ایسے ہی ہے, بہت زیادہ خوش ہیں سب لوگ, پورے لاہور کے لوگ بہت زیادہ خوش ہیں, سب لاہوری. اور اتنا اچھا فیسٹیول ہے جو ہم لوگ بہت سالوں سے مس کر رہے تھے, اور وہ جو بچپن کی یادیں تازہ ہوئی ہیں وہ تو کمال ہی ہے. اور ہمارے کالج کے حوالے سے ہم بات کریں, اگر میں بات کروں تو ہمارے جو وی سی صاحب ہیں وہ اتنے ماشاءاللہ جنرس ہیں کہ 3 دن سے ہمارے ادھر بچوں کے لیے بسنت سیلیبریٹ ہو رہی ہے. جو بچے آئے ہوتے ہیں دور دراز کے علاقوں سے, ان کو ایسے تاکہ وہ بالکل فیملی والی, ہوم والی فیلنگ آئے, تو اس لیے ان کے لیے یہ ساری ایفرٹ ہو رہی ہے. تو آپ کیا این سی اے سے ہیں؟ ہاں جی, میں این سی اے سے ہوں. ہمیں این سی اے کے ایلومنائی مل گئے ہیں, بتائیں جی این سی اے کے لوگ تو بڑے کریٹو رہے ہیں, اور یہ جو ایونٹ اتنا خوبصورت, میں نے ابھی وائس چانسلر صاحب سے بات کی ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی اسٹوڈنٹس نے آرگنائز کیا ہے, انہوں نے ایگزیکیوٹ کیا ہے, انہوں نے پلان آؤٹ کیا ہے, اور کیا ہی اچھا پلان. جی بالکل, ہمارے سیکنڈ ایئر کے اسٹوڈنٹس نے کیا ہے, یہ سارا ارینج کیا ہے, اور بڑا اچھا بالکل شارٹ پیریڈ آف ٹائم میں انہوں نے بڑا اچھا ڈیکور کا سارا ارینجمنٹ کیا ہے. اور ہمارے بچے ہوتے ہی اتنے کریٹو ہیں کہ ان کو بالکل ٹاسک دیں تو ود ان منٹس وہ بڑی اچھی ایگزیکیوشن کر سکتے ہیں. دیٹ از فار شیور. کیا کہنا چاہیں گی, آج جو پیچھے آپ کو تھاپ نظر سنائی دے رہی ہوگی ڈھول کی, اور جس طرح سے ہم لوگ کلرز دیکھ رہے ہیں, رش دیکھ رہے ہیں عوام کا, لاہور ہی اسی لیے لاہور ہے. بالکل لاہور ہے, ایسے ہی نہیں کہتے کہ پوری دنیا میں کہیں بھی چلے جائیں, لیکن ذرا اس کو اگر ہم پنجابی میں بات کریں تو وہ یہ ہے کہ لاہور ہے. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ میم, بہت اچھا لگا. ایمان مجھے نظر آ رہی ہے, ایمان آ جائے جی, بات کرتے ہیں, آ جائے جلدی سے. ہمیں ہوسٹ مل گئی ہے بھائی پروگرام کی. السلام علیکم. السلام علیکم. بالکل ٹھیک, آپ کیسے ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں, آلریڈی میں آپ کو کمپلیمنٹ دے چکی ہوں. آپ کو پتا ہے میں کس بارے میں کمپلیمنٹ؟ جی مجھے پتا ہے. بتائیں, گیس کریں. کیا آپ میرے ایئرنگس کے بارے میں تھوڑا سا کمپلیمنٹ کرنے والی ہیں؟ بالکل فار شیور. اچھا مجھے یہ بتائیں, کل میں نے آپ سے سوال پوچھے تھے, اور وہ سوال تھے بھائی بو کاٹا کے بارے میں, کنی دینے کے بارے میں, ہے نا, تو اب یاد ہو گئی ہے. دیکھو میرے اسٹوڈنٹ ہے اچھے لیکن کچے بھی ہیں. ہاں یاد ہے, مجھے کنی دینا پتا ہے. کنی دینا پتا ہے. اچھا آج نا میں ایک اور ورڈ یاد کر کے آئی ہوں جو مجھے بھی نہیں آتا, اس کو کہتے ہیں چمب. کیا چمب, وہ کیا ہوتا ہے؟ میرے سوال سے پیچھے ڈھول کی تھاپ ہے. نا گلچ. ہاں, کیا لوڈنگ چل رہا ہے, بتائے گا؟ لوڈنگ ہو رہا ہے, بفر ہو رہا ہے. بتا دیں, میں یہ چمب ہوتا ہے, وہ جب آپ, مجھے بھی نہیں پتا. بس مجھے ورڈ یاد ہے, مجھے مطلب نہیں ہوا. اچھا مجھے بتائیے, اوور آل اب سم اپ ہونے کے, آج لاسٹ ڈے ہے, آج آخری دن ہے, کتنا انجوائے کیا ہے ہم نے ان 3 دنوں میں, اور آج بھی کتنا انجوائے کرنے والے؟ بہت انجوائے کر رہے ہیں. رات کے 3 بجے تک ہم این سی ہاسٹل میں لٹرلی ہم لوگ سب کے سب پتنگ اڑا رہے ہیں, ساری فیملی ساتھ ہے. سب سے خوبصورت بات یہ ہے, ٹھیک ہے, اور یہاں پر آپ کو ہر ایج گروپ انجوائے کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. اٹس اے ویری فیملی ایونٹ, اتنا مزہ آ رہا ہے. کانسرٹ بھی ہے, ڈھول بھی ہے, ڈرم سرکل بھی ہے, پینٹنگ بھی ہے, لائیو پینٹنگ ہے, مطلب کیا کچھ نہیں ہے, مطلب کمال. سو ٹرو. اور جس طرح سے ہمیں پھر فورن ڈیلیگیشن نظر آ رہا ہے, لوگ جو ہے وہ باہر کے ممالک سے بھی ہمارا کلچر جو ہے وہ انجوائے کرنے کے لیے آئے ہیں, اور کتنا انجوائے کر رہے ہیں. اوور آل کیا کہنا چاہیں گے, مجھے بتائیں جی. این سی کے اسٹوڈنٹس, مجھے بھی وی سی صاحب بتا کر گیا, این سی کے اسٹوڈنٹس نے آرگنائز کیا ہے اس ایونٹ کو, کیا کہنا چاہیں گے؟ میں بتا رہی ہوں, ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں دے آر ویری ٹیلنٹڈ. ارتضا اینڈ آئی تھنک صبور اس کے ہیڈ ہیں اس بار, اور وہ بہت ٹیلنٹڈ ہیں. بہت رات بھر جا کے انہوں نے یہ سارا آرگنائز کرایا ہے. جینون, اگر آپ چلے جائیں نا یہ موچی گیٹ اور یہ ساری چیزیں ڈھونڈنے, تو پتہ چل جائے گا. واقعی میں ایک دفعہ موچی گیٹ گئی ہوں ایک پروگرام کرنے کے لیے, حالت ہو گئی تھی بھائی, بالکل پیروں میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے, آپ کو پھرنا پڑتا ہے, آپ کو گھومنا پڑتا ہے. اور ساتھ آئی تھنک ٹیچرس بھی جو ہمارے, وہ بھی فل ٹائم باہر ہی ہیں ان کے ساتھ, اور وہ کل رات بھی لگے ہوئے تھے. لیکن پھر ایسے ہی نہیں نا, لاہور کو لاہور کہتے ہیں, لاہور جو ہے نا وہ زندہ دلانے لاہور. ہاں, تھینک یو سو مچ. آئی نو, آئی کین انڈرسٹینڈ, آپ بہت بزی ہے. آپ
होस्ट करने, आप अपनी ड्यूटीज से हम आगे बढ़ते हैं। थैंक यू सो मच हिमान। आज है जी हमारे साथ एक और गाय मौजूद है जो कि मुझे लगता है कि काफी इन्वॉल्व है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? ठीक ठाक। आप मुझे लग रहा है कि आप काफी बिजी हैं क्या इवेंट के? हम ऑर्गेनाइजर थे, हमने तो 5 दिन से हम सोए भी नहीं है। हम इतने ज्यादा इस टाइम हमने नाश्ता भी नहीं किया और हम यहाँ पर आ गए जी, काम और ये वो सारा कुछ चल रहा है, फूड स्टॉल, डेकोर, फिर इसके अलावा स्टेज की परफॉर्मेंस और सारा कुछ हम इसको जो है वो मैनेज। अच्छा, यानी आपने मुझे नाम नहीं बताना, हमने यही बताना कि मैं ये कर चुका हूँ। तो अभी तक तो सारा कुछ हमने नाम तो बता देना। मेरा नाम हसान है, हसान। मैं एनसीए फैकल्टी मेंबर भी हूँ और इवेंट ऑर्गेनाइजर भी हूँ एनसीए का। अच्छा, अभी मुझे ईमान बताकर गई है कि भाई फैकल्टी मेंबर्स और स्टूडेंट्स सब मोची गेट भाग रहे हैं, इधर उधर भाग रहे हैं, सामान लेकर आ रहे हैं, इवेंट को ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, क्या वो आपका ही नाम ले रहे हैं? जी, हम लोग मोची, फिर उसके बाद गणपत रोड, हम लोगों ने कोई मार्केट नहीं ऐसी छोड़ी जहाँ से हम सारा सामान इकट्ठा किया, क्योंकि लास्ट 3 डेज थे और इतनी ज़्यादा यहाँ पर हसल बसल हुई थी कि बहुत मुश्किल था कि मार्केट्स में लेना, और सामान को सारा हमने स्टॉक किया और फिर उस तरह से अब हम और तो आपकी बात ठीक है, लेकिन मुझे ये बताइए आपने तैयारी सारी कर ली है, सारे एंजॉयमेंट किया, आपने खुद बसंत मनाई? अभी तक नहीं बनाई, अब हम मनाएंगे, अब हम फ्री हो गए, अब हम मनाएंगे, अपना एंजॉय करेंगे। यानी ये करनी देनी आ गई है आपको? सब कुछ आ गया, हमने अभी सारा सीख लिया, हमने लोगों से भी सीखा और हमने खुद भी, अब हम इसको इम्प्लीमेंट करेंगे।